बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू महबूब टीवी ओमान न्यूज़। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अदनान खान भाई हैं, मेरे बहुत ही प्यारे सब्सक्राइबर हैं। हर वीडियो को देखकर लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, सवालात पूछते रहते हैं। सवाल पूछने चाहिए, अगर आपके जहन में सवाल आए तो सवालात पूछने चाहिए, जवाबात जानने चाहिए। सवाल पूछने से और जवाबात जानने से जो इल्म में इजाफ़ा होता है और जो सवाल का जवाब देता है उसके इल्म में मज़ीद इजाफ़ा होता है और इल्म को वो आगे बांट भी रहा होता है। अदनान खान भाई पूछ रहे हैं, मुझे कनाडा का एक आदमी वीज़ा फ्री दे रहा है, फूड पैकिंग के काम के लिए कहता है, वर्क परमिट आने का ख़र्चा जो है 2 लाख वो देना है, बाकी वीज़ा टिकट फ्री है। ये सच में देगा या इसके बारे में डिटेल से बता दो। तो प्यारे भाई, मैं आपको डिटेल से बताता हूँ कि वर्क परमिट किसको कहते हैं, वीज़ा किसको कहते हैं, वर्क परमिट कितने का आता है, वीज़ा कितने में निकलता है और टिकट कितने में होती है, और इसके अलावा जो अखराजात आते हैं वो कौन कौन से होते हैं। अदनान खान भाई, सबसे पहले आपने एक बात को जहन नशीन कर लेना है कि जब आप पाकिस्तान में होते हैं तो पाकिस्तान में रहते हुए अगर आपने पासपोर्ट बनवा लिया है तो ठीक है, अगर नहीं तो पहले आपका पासपोर्ट बनेगा जिसकी फ़ीस 4,500 से लेके तकरीबन 7,500 और इसी तरह 15,000 पाकिस्तानी रुपए तक जाती है। ये आपका एक मरहला जो है मुकम्मल हो चुका है। आगे आता है जी आपका वर्क परमिट, वो किसी भी मुल्क के लिए हो सकता है, ओमान, दुबई, सऊदी अरेबिया, कतर, कुवैत, बहरीन, किसी भी मुल्क के लिए हो सकता है, हत्ता कि यूरोप के लिए भी हो सकता है। वर्क परमिट जो होता है, ये उस मुल्क की गवर्नमेंट से अप्रूवल होता है कि आपने एक बंदे को हायर करना है अपने के लिए, आप उसका वर्क परमिट गवर्नमेंट से ले रहे हैं, गवर्नमेंट ने आपका वर्क परमिट जो है वो जारी कर दिया। अब ये वर्क परमिट आपका जारी नहीं हुआ। यहाँ पर बात याद रखने वाली ये है कि जो वर्क परमिट जारी होता है वो आपके लिए नहीं होता, वो कंपनी को जारी हो रहा है कि कंपनी के पास इतने वर्क परमिट हैं। अब वो वर्क परमिट जो है वो लेकर जाएंगे रॉयल ओमान पुलिस में, यहाँ की बात कर रहा हूँ सल्तनत ऑफ ओमान की। उस वर्क परमिट के ऊपर वीज़ा निकलेगा। वर्क परमिट पहले निकलता है, वो कंपनी पहले जितने मर्जी निकलवा ले, गवर्नमेंट से ले ले, उसके बाद रॉयल ओमान पुलिस से वीज़ा निकलता है। वीज़ा निकलने से पहले पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, नेपाल में, श्रीलंका में एक और मरहला होता है, जिस मरहले में आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल करना होता है, मेडिकल करवाना होता है, जिसको वीज़ा मेडिकल भी बोलते हैं या जिसको वीज़े के लिए मेडिकल रिपोर्ट बोलते हैं। वो रिपोर्ट भी आपको करवानी थी, उसमें फ़िट होना आपका ज़रूरी है। उसके बाद आपका वीज़ा आपके पासपोर्ट के नाम पर, यानी कि आपके नाम पर वीज़ा निकलता है। अब बात करते हैं कि असल में सल्तनत ऑफ ओमान में वर्क परमिट की फ़ीस कितनी है। देखिए, वर्क परमिट की फ़ीस 101 ओमानी रियाल से लेके 201 ओमानी रियाल तक है। जो गवर्नमेंट को हमने वर्क परमिट की फ़ीस देनी है 101 ओमानी रियाल से लेके 201 ओमानी रियाल तक। अब जो वीज़ा निकलता है वो कितने का निकलता है जी? वीज़ा निकलता है जी 20 ओमानी रियाल का, 20 ओमानी रियाल का। अब ये जो बंदा आपसे 2 लाख एडवांस मांग रहा है, ये 2 लाख एडवांस में आपका यहाँ सल्तनत ऑफ ओमान में आकर जो मेडिकल होना है वो भी इसमें है। इसके अलावा जो आपका पताका शख्सिया रेजिडेंट कार्ड ऑफ ओमान बनना है वो भी इसमें शामिल है। यानी कि पूरी फ़ीस इसने इसमें रख ली है। वर्क परमिट की फ़ीस भी इसने इसमें रख ली है। 200 ओमानी रियाल तो हो गया, ये 270-80 ओमानी रियाल आपसे एंड रहा है। और ये सरासर गलत है। सल्तनत ऑफ ओमान के अब भी वीज़े बंद हैं, वर्क वीज़ा अभी जारी नहीं हो रहा। एक बार मैं फिर से आप तमाम दोस्त अहबाब को आगाह कर दूं कि सल्तनत ऑफ ओमान के वर्क वीज़े आल कैटेगरी के बंद हैं, लेकिन जो हमने पाकिस्तान के सफ़ीर हैं सईद नवीद सफदर बुखारी साहब, उनसे सुना है कि 11 कैटेगरी के वीज़े ओपन हैं और वो वीज़े लगना शुरू हो चुके हैं, लग रहे हैं। वर्क परमिट निकलना और बात है, वीज़ा अप्लाई होना और निकलना और बात है। याद रखना है, वर्क परमिट कंपनी पहले लेती है गवर्नमेंट से, उसके बाद आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आता है, आपका पासपोर्ट आता है, उसके बाद आपके नाम का वीज़ा अप्लाई होता है। वीज़ा अप्रूव करना ना करना ये रॉयल ओमान पुलिस के ऊपर है। वर्क परमिट जो है वो गवर्नमेंट की लेबर मिनिस्ट्री ऑफ ओमान से हासिल करना पड़ता है।
اب اس بندے نے ٹوٹل فیس اس میں رکھ کے آپ سے 2 لاکھ پاکستانی روپے تو مانگ لیے۔ اب آپ کا ذہن کام کرے، آپ عمانی ریال کو پاکستانی کرنسی میں ضرب دیں، تقسیم کریں تو آپ کے سامنے پوری تفصیل نکل کے آ جائے گی۔ 201 عمانی ریال ورک پرمٹ کی فیس ہو گئی، 30 عمانی ریال آپ کی جہاں پر جو آ کر میڈیکل ہونا ہے اس کی ہوگی، یہ 231 عمانی ریال ہو گئے۔ 20 عمانی ریال جو ہے آپ کے پتہ کا شخصیہ کی فیس ہوگی، اور اسی طرح 10 عمانی ریال جو ہے وہ آپ کے پیپر ٹائپنگ کی فیس ہوگی۔ 280 عمانی ریال ٹوٹل فیس یہ بن گئی۔ یہ بندہ تو آپ سے 2 لاکھ پاکستانی روپے مانگ رہا ہے، یعنی کہ پورے کے پورے 280 عمانی ریال مانگ رہا ہے، یعنی کہ پورے پیسے مانگ رہا ہے۔ تو آپ سے میں گزارش کروں گا، آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس بندے کو کبھی بھی کوئی پیسہ سینڈ مت کرنا۔ یہ بندہ دھوکہ کر رہا ہے، یہ بندہ آپ کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے، یہ اسکیم کرے گا اور اس کے بعد جیسے گدھے کے سر سے سینگ غائب ہوتا ہے اس طرح یہ غائب ہو جائے گا اور آپ کو دوبارہ نہیں ملے گا۔ کہیں پر فیس بک کے اوپر، کہیں یوٹیوب کے اوپر، کہیں انسٹاگرام کے اوپر، کہیں ٹک ٹاک کے اوپر یہ آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئے گا۔ تو عدنان خان بھائی، آپ کے ساتھ ساتھ میری تمام پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، نیپالی، سری لنکن میرے پیارے سبسکرائبر، میرے پیارے بھائیوں، میرے دوستوں سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ فی الحال افیشل اپڈیٹ کا انتظار کیجئے۔ جب تک سلطنت آف عمان کی طرف سے افیشل اپڈیٹ کوئی نہیں آ جاتی تب تک آپ ایسا کوئی بھی قدم نہ اٹھائیں۔ کسی ایسے جو آپ جس کو نہیں جانتے اس شخص کو پیسے پے کرنے کی، ایک بھی ٹکا پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب افیشل اپڈیٹ آ جائے گی تو ہم انشاءاللہ آپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، حاضر ہیں، تب ہم آپ سے کہیں گے آپ اب اپنے ویزے کی فیس پے کریں، آپ ویزا لے کر سلطنت آف عمان میں آ جائیں۔ فی الوقت گورنمنٹ آف عمان سے کوئی بھی افیشل اپڈیٹ ویزا اوپن ہونے کے بارے میں نہیں آئی ہے، نہ لیبر منسٹری کی طرف سے آئی ہے، نہ رائل عمان پولیس کی طرف سے آئی ہے۔ جب تک ان 2 جگہوں سے افیشل اپڈیٹ نہیں آ جاتی، جب ان کی طرف سے افیشل اپڈیٹ آئے گی، ٹائمز آف عمان کے اندر آئے گی، نیوز کے اندر آئے گی، سب جگہ پہ یہ نیوز پھیل جائے گی، آگ کی طرح پھیلے گی۔ آپ نے صرف 2 ماہ اور انتظار کرنا ہے۔ انتظار کرنے کے بعد انشاءاللہ اللہ پاک فضل کرے گا، اللہ پاک کرم کرے گا اور سلطنت آف عمان ویزے جو ہے جنرل کیٹیگری کے اوپن کر دے گا، اور آپ سب لوگ آ کر روزگار کمائیں گے، عزت کے ساتھ خود بھی کھائیں گے، اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلائیں گے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو صبر دے، اللہ پاک آپ کو اس صبر کا میٹھا پھل دے، اور اللہ پاک آپ سب کی مدد کرے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آپ تمام دوست احباب سے اجازت چاہنے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کر دیا کیجیے اور اس کو سوشل میڈیا کے اوپر شیئر ضرور کیجیے، اور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنے پیار اور محبت کا جو اظہار ہے چند ایک جملوں میں، چند ایک الفاظ میں ضرور کیا کیجیے، جیسے فرید احمد بھائی کرتے ہیں، اور جیسے میری فوڈ چسکا والی بہنا وہ کرتی ہیں، اور جیسے یہ عدنان خان بھائی ہیں سوالات پوچھتے رہتے ہیں، ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، شیئر بھی کرتے ہیں، میں ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ اور اسپیشلی فرید احمد بھائی جو UK والے ہیں، ان کا تو میں بے حد مشکور ہوں۔ فرید احمد بھائی آپ کی محبتوں کا مشکور، آپ کا بھائی محبوب، بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، اللہ پاک آپ سب کی نیک خواہشات قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب آپ تمام دوست سے چاہوں گا اجازت، آنے والی ویڈیو تک اپنا رکھیے خیال اور مجھے رکھیے دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔